العالمين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم हमेशा पज़ैंद शुक्र शिकायत कड़े मुनकरीगे बाताद सुबहान वली तो खुतबाए को मिंबर साल वली खतीबा कदम की दाए वज़ान बंद मिंबर दे नदा हुनर निद खौर सूर सरजर का दा हुनर निद खौर सूर सरजर का जर खौर का रहमान हुनर दादे इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा दुरूद पाक शौक़ अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि وعطرته بعدد كل معلوم الحمد لله دا دستاس په مدرسه کې د نوو ماشومانو استاذ العلماء شيخ القرآن والحديث حضرت مولانا محمد نبीन दोस्त दामद बरकातुहु हाजी अभी दा गलावत में तशरीफ पवरी करे और दा हजरात इस सदुरवे विन दनो माशुमान खतून जुमान के सुखारी ने बेहदा बेहदा अफसोस मुकाम जबनात पानी को तासो हजरात की आवाज और नजर तरसरा जुमान तजान और सवे आमुल से पर अतावला से पूरा मुबल को इंशाअल्लाह मुआज बदा को अज़ान दादर का अफसोस मुकाम दा से फरमाए दा से शुरू दा से हस्ते ददी इकराम दादी चमुंदी को और ददी द मलफूजात में इस्तिफादा तो हम दा से सरदार हजरत से को तस्वीर को अल्लाह अंसार या सनूर बची हलालोर या जान निश्चल मदा अज़ाम किस्मा आज़ाद या तेरा तवफ़ा या माशूमत बचे दोते तोखदे कसम हालत बयान न बहर खुदा अफसोस मुकाम मदा वजह दा چې موږ د علماء قدر نشته دا شلوغ دي چې موږ له دومره ټیم راکړی دا ټول مقصد خاص د هر ځای چې زه پر ما ورسره انشاءالله ټول په شوق او محبت سره بیا درود شریف وایي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعطرته بعدد كل معلوم لك توجه سره کېنئ ځکه ستاسو توجه دا متقدم باندې ډېر اثر ستاسو توجه وي متقدم باندې ډېر ښکلی بیان وکړي ښکلې ناندباني به وکړي نو توجه به ستاسو غواړو انشاءالله او سبحان الله آواز به فهم ده انشاءالله
شوق و محبت سره را سره دا وایي لکه یتیم کړم په سلګو سلګو ژړا د دې د برکته د دې تاسو ټول الله افسوس ارمان چې بیا له تا شومره جدا محبوبه لکه یتیم کم په سلګو سلګو ژړا محبوبه لکه یتیم کم په سلګو سلګو ژړا محبوبه پرستو مې کتل پای صدرمان او حسرت افسوس ارمان چې بیا له تا شومره جدا محبوبه لکه یتیم کم په سلګو سلګو ژړا محبوبه لکه یتیم کم په سلګو سلګو ژړا محبوبه او ستا د حرم نه چې ګرځې پای خپلو خپو بهر شومه
अफसोस अरमान चिमिया लता शुमरा जुदा महबूबा लगा यतीम कम सलगो सलगो जड़ा महबूबा आओ मेहमान की बात जरा वखी औरत कम दर लाए यजा मेहमान की बात जरा वखी औरत कम दर लाए कमे पास्तर को कदम दे बहरे खुदा महबूबा लगा यतीम कम सलगो जड़ा महबूबा अफसोस अरमान चिमिया लता शुमरा जुदा महबूबा लगा यतीम कम सलगो जड़ा महबूबा लगा यतीम कम सलगो जड़ा महबूबा दा मोहम्मद आमिन महबूब दे मोहम्मद अरबिया मोहम्मद आमिन महबूब दे मोहम्मद अरबिया मोहम्मद आमिन महबूब दे मोहम्मद अरबी द्वारा जहाना बालुगे कम दर किस्ता महबूबा लगा यतीम कम सलगो जड़ा महबूबा अफसोस अरमान चिमिया लता शुमरा जुदा महबूबा लगा यतीम कम सलगो जड़ा महबूबा तावील हुस्न में ख्वागा प्रिग दिक्कतों की और मामी जुमदरान योड़ बलिदों की न मामी जुमदी पकुम कुम ज़ैक गुरमाए तावीयम दाय तहज्जुद नि मुश्कोकी मावी तब कुमलार दर रस्माई आओ तावी सिरका ग्रीवान पली वनोकी नमावी पुलता दसरा और खता दी तावी लासबा दर कौम पूर्वतों की तावी माय बगड़ी ज्यादा मालू सराय नमावी जयमान बंद पसौलनों की नो तावी दापन बिस्मिल्लाह बंद माती की मावी दगाय ताकत शतद जिक्र खलो की तावी दाप बिस्मिल्लाह बंद माती की जार आओ मावी दगा ताकत शतद जिक्र खलो की नमावी हिसान नीकी जमा हमिद गुल निश्ता तावी फजल दरब वाला पटोलों की वावाय सुमरा खाइस्ता नबी सुल्तान दी वावाय सुमरा खाइस्ता नबी सुल्तान दी शौक सरवाए अल्लाह को दे और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बमिने मोहब्बत अशरार शौक सरदा वावा सुमरा खाइस्ता नबी सुल्तान दी बस पकड़े हुए तो मैं बाहर से वावाय सुमरा खाइस्ता नबी
کړې قلمای دا کوي لیدل مې سرور علامای دا کوي لیدل مې سرور علامای زړونه مې پرې کړي زړونه مې پرې کړي د محبوب مې دومره شان دی بابا څومره ښایسته نبي سلطان دی بابا څومره ښایسته نبي سلطان دی سرور زیبا د مال سر مې دې قربان دی بابا څومره ښایسته نبي سلطان دی بابا څومره ښایسته نبي سلطان دی مور بیبي ستن پسې یو شپه ګرځېدلای مور بیبي ستن پسې یو شپه ګرځېدله پاک رسول مسکي شولو ستن وځلېدله پاک رسول مسکي شولو ستن وځلېدله پړک شو